बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। जुमे का मुबारक दिन है, आप सभी लोगों को जुमा मुबारक। और आज तो स्पेशली डबल मुबारकबाद इसलिए कि आज जुमातुल विदा भी है। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट ये है कि खुसूसी तौर पर आज नमाज जुमा का एहतमाम कीजिए। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि जो हो यहाँ पर हालात हैं पूरी दुनिया में, हमारे मुल्क में, अल्लाह ताला हम सब पर रहम फरमाए और कोरोना वायरस की जो वबा है इसका ख़ात्मा हो जाए और ज़िंदगी मामूल के मुताबिक एक बार फिर से रवां दवां हो जाए। मामूल के मुताबिक रवां दवां होने की जो हमने बात की, केसेस जिस तरह से बढ़ रहे हैं, दूसरी तरफ कल बाज़ारों में जिस तरह से आवाम का रश था, देख के खौफ आ रहा था कि क्यों आवाम अपनी जिम्मेदारियों को नहीं समझ रही है। ऑल्दो बहुत सारे लोगों ने मास्क भी पहने रखे थे, लेकिन चूँकि रश इतना ज़्यादा होता है तो डिस्टेंस मेंटेन करना बहुत बड़ी बात बन जाती है, जो कि पॉसिबल ही नहीं हो सकता। इसके अलावा आप जितनी मर्जी भी केयर कर ले, रश की वजह से कहीं ना कहीं ऐसी जगह पे आपका हाथ लग जाता है कि आप कहीं पे भी वायरस का शिकार हो सकते हैं। खैर, रिक्वेस्ट तो आप लोगों से यही है कि इतना ज़रूरी नहीं है जाना, तो कोशिश ये कीजिए कि बाहर मत जाइए। इंशाल्लाह जब हालात बेहतर होंगे तो बहुत सारी ऐसी ईदें जो है आपकी हमारी सभी की मुंतज़िर होंगी। लेकिन अगर फिर भी आप समझते हैं कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जाना, तो कुछ टाइम ऐसा मैनेज कर लें कि अर्ली मॉर्निंग चले जाएँ ताकि रश कम हो और आप आराम से ख़रीदारी करके आ जाएँ। आगे चल के हम मौजूदा सूरत हाल भी डिस्कस करेंगे। लॉकडाउन लगने जा रहा है, ये भी आपको बताएंगे। एक मैराथन शुरू हुई है लोगों की कि भागम भाग में अपने काम कर लें, पता नहीं लॉकडाउन लग गया तो क्या हो जाएगा। खैर, मौजूदा सूरत हाल डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं टॉप स्टोरी से। आज की पहली खबर है जी, शहर में कोरोना से मजीद 35 जाम बहक, अस्पतालों में ऑक्सीजन बेड कम पड़ने लगे हैं। बिजली की फी यूनिट कीमत 31 रुपये होने का इंकशाफ, कीमतों में मुसलसल इजाफा वबाले जान बन गया। और कमिश्नर का नई शजरकारी मुहिम का ऐलान। नाज़रीन, टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं। होश उड़ा देने वाली चीज़ें ये हैं कि ऑक्सीजन सिलेंडर अस्पतालों में मिल नहीं रहे हैं, बेड्स कम पड़ गए हैं। दूसरी तरफ अगर आप बाहर, खौफ आता है। खबरों को डिटेल में डिस्कस करते हैं। स्टूडियो में हमारे रिपोर्टर इमरान यूनिस मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई। अल्हम्दुलिल्लाह। इमरान, पहली खबर की तरफ तो आएंगे। कल जो बाज़ारों में रश हम दिखाते रहे, जिस तरह से हमारे रिपोर्टर्स मुख्तलिफ बाज़ारों से कवर करते रहे, आपने भी ज़रूर देखा होगा। तो कल क्या सूरत हाल देखी, एक्सप्लेन कीजिएगा ज़रा। देखें जी, लाहौर शहर में जो कोरोना की सूरत हाल है, सब जानते हैं कि कितना मोहलिक और जानलेवा मर्ज़ है और जो भी इसका शिकार होता है मुश्किल से ही सेहतयाबी की तरफ वापस आते हैं। और अगर सेहतयाब हो भी जाएं तो एक तवील अरसा उन्हें लगता है प्रॉपर ठीक होने में। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए कि जो बाज़ारों में रश रहा, चूँकि ईद के अयाम जो हैं वो करीब हैं और लोग जो हैं वो बाज़ारों की तरफ हर साल ही ऐसा रश जो है वो देखने में आता है, लेकिन इस मरतबा ज़्यादा रश जो है वो इस वजह से देखने में सामने आ रहा है कि हुकूमत ने एक लिमिटेड टाइम जो है वो अनाउंस कर रखा है कि 2 से 3 घंटे आपके पास हैं, आप जाकर शॉपिंग कर लें। और लोग जो हैं वो फिर ये नहीं देखते कि हम किसी मर्ज़ में मुब्तला हो जाएंगे या हमारी वजह से कोई जो है वो बीमार हो सकता है, लोग फिर भागते हैं। अब आप ये देखें कि जैसे कल भगवानपुरा बाज़ार की अगर मैं मिसाल दूं कि वहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा रश रहता है आम दिनों में भी, ईद के अयाम में भी वहाँ बहुत ज़्यादा रश था। इस वजह से गवर्नमेंट ने जो है उसको सील कर दिया। अब आप ये देखें, गवर्नमेंट ने उस बाज़ार को सील तो किया, जितनी देर के लिए किया, वहाँ पर आने वाले तमाम लोग जो हैं वो करीबी बाज़ारों की तरफ गए। रश तो वैसे ही शहर में नज़र आया। इसमें 2 चीज़ें हैं। पहली बात तो यह कि लोगों को अपना एहसास ज़िम्मेदारी जो है वो इसमें लाजमी दिखाना होगा। क्यों? क्योंकि सिर्फ मास्क पहनना कोरोना से बचने का हल नहीं है। आपको समाजी फासला जो है वो भी मेंटेन रखने की जरूरत है। और बाजारों में जिस तरह से रश है, सर ही सर नजर आ रहे हैं, समाजी फासला तो दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आ रहा। और इसकी बेसिक वजह यही है कि गवर्नमेंट ने जो टाइम दे रहा है कि आपने 6 बजे से पहले शॉपिंग जो है वो करनी है, तो फिर लोग जो है बाजारों की तरफ यहाँ पर मुझे कुछ गवर्नमेंट की जानिब से जो पॉलिसीज बनाई गई हैं उसमें कुछ मुझे
مس مینجمنٹ نظر آ رہی ہے. بالکل آپ نے 6 بجے کا ٹائم دیا, لوگ دھڑا دھڑ بازاروں کو ٹوٹ گئے. ساتھ ہی میں یہ بھی خبر ایڈ کر لیتی ہوں, لاری اڈے پر پردیسیوں کا رش نظر آ رہا ہے, ٹائم لمٹ ہے, لوگوں کو بس یہ ہے کہ ہم اپنے گھروں میں پہنچ جائیں. آپ کیسے اس رش کو مینٹین کریں گے؟ ایک تو بس اڈوں پر رش, دوسرا بسوں میں ٹرانسپورٹرز یہ لالچ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ بٹھا کے ہم اپنے پیسے کما لیں. آپ بس میں بھی سماجی فاصلے کو مینٹین نہیں کر رہے, تو یہ حکومت چیزوں کو محدود کر کے زیادہ مسئلے پیدا نہیں کر رہی ہے؟ دیکھیں جی, آبویسلی کر تو رہے ہیں. اگر میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں سعودی عرب کے حوالے سے, کہ سعودی عرب نے جو ہے وہ یہاں پر ایک نئی مثال جو ہے وہ قائم کی ہے, اور سعودی عرب کی جانب سے جو یہ اعلان کیا گیا کہ 24 گھنٹے مارکیٹیں اور بازار, دکانیں, شاپنگ مال جو ہیں وہ کھلے رہیں گے. لوگ سکون سے جب بھی ٹائم ملے تب جا سکتے ہیں. اب دیکھیں نا کہ سعودی عرب کے رہائشی, اگر کسی نے افطاری کے بعد شاپنگ کرنی ہے تو افطاری کے بعد جا سکتا ہے, کسی نے پہلے کرنی ہے وہ افطاری سے پہلے کر سکتا ہے, کسی نے سحری سے پہلے کرنی ہے یا سحری کے بعد کرنی ہے تو وہ جا سکتا ہے. مطلب لوگوں کو پتہ ہے کہ 24 گھنٹے میں کسی بھی ٹائم جو ہے وہ جا سکتے ہیں. اور سعودی عرب کی جو ہدایات ہیں اپنے کاروباری افراد کے لیے, ان کو یہ کہا گیا کہ آپ شفٹیں اپنی بڑھا دیں لیکن اپنا کاروبار 24 گھنٹے آن رکھیں. اب یہ دیکھیں کہ ایسے رش جو ہے وہ کنٹرول ہو جاتا ہے جب آپ ٹائم لمیٹڈ کر دیتے ہیں کہ جی محدود ٹائم ہے آپ کے پاس, 3 سے 5 بجے تک آپ نے جو ہے وہ شاپنگ کرنی ہے. اور اس کے بعد پھر یہی صورتحال ہوتی ہے جیسے ہم انارکلی, اچھرا اور دیگر جو شہر کے اہم بازار ہیں وہاں پر جو رش دیکھ رہے ہیں ہم لوگوں کا, ہم ٹریفک رش کی بات نہیں کر رہے ہیں, ہم پبلک رش کی بات کر رہے ہیں. اور بالکل صرف سر جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں اور کوئی فاصلہ جو ہے وہ ان میں نظر نہیں آ رہا. تو ایسی ہی کوئی پالیسی جو ہے وہ بنانا ہوگی, اور ایسے تو بالکل آپ کرونا کو کنٹرول نہیں کر سکتے یا پبلک کو نہیں روک سکتے باہر نکلنے سے. دیکھیں عید ہے, شاپنگ تو ہر کسی نے کرنی ہے. کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے صرف اگر بہتر چیزیں لینی ہے, پہننی ہے, اوڑھنی ہے, کھانی ہے, پینی ہے, وہ عید کے قریب ہی, میں ایک لمیٹڈ طبقے کی بات کر رہا ہوں, انہوں نے عید کے قریب ہی کرنا ہے. اور جب عید آئی ہے تو آبویسلی انہوں نے تو بازار میں آنا ہے, لیکن جب انہیں یہ پتا ہے کہ جی لمیٹڈ ٹائم ہے 6 بجے سے پہلے ہم نے آنا ہے. ہم لوگ یہ کر رہے ہیں کہ جی لمیٹڈ ٹائم ہے, ہم بازاروں کو دوڑ جائیں. اب جن لوگوں کی فیملی میں اللہ تعالیٰ رحم کرے لوگ متاثر ہوئے ہیں, کل میں بشرا انصاری صاحبہ کا ایک ویڈیو پیغام سن رہی تھی اور وہ بار بار یہ کہہ رہی تھی, کیونکہ کل ان کی بہن جو ہیں سنبل شاہد, ان کا انتقال کرونا کے باعث ہوا, بار بار یہی عوام سے ریکویسٹ کر رہی تھی کہ بہت ساری ایسی عیدیں آئیں گی, خدارا ہمیں پتہ ہے کہ ہم پر کیا بیت رہی ہے. اور انہوں نے ریکویسٹ بار بار یہ کی کہ بازاروں میں مت جائیں جتنا. تو یہ صرف بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ واقعی وہ لوگ نہیں سمجھ سکتے ہیں جن کا کوئی اپنا متاثر نہیں ہوا, جنہوں نے کسی کو قریب سے نہیں دیکھا کہ یہ وائرس کس قدر جان لیوا ہے. اب آپ یہ دیکھیں نا کہ لوگ کرتے کیا ہیں, اگر کوئی ایک چیز لینی ہے تو پورے کا پورا خاندان جو ہے, پورے کا پورا گھر جو ہے وہ ساتھ چل رہا ہے. ایک فرد جو ہے وہ جا سکتا ہے, کم از کم 2 فرد جو ہیں وہ جا سکتے ہیں. آپ بچوں کو, چھوٹے چھوٹے بچوں کو ساتھ لے, اور لٹرلی ہم نے دیکھا ہے کہ خواتین نے چھوٹے چھوٹے بچے ساتھ اٹھائے ہیں جنہوں نے نہ ان کی شاپنگ میں ہیلپ کرنی ہے, نہ انہیں یہ بتانا ہے کہ یہ کلر بہتر ہے یا یہ ضرورت کی چیز جو ہے آپ لے لیں. بھائی ان بچوں کو تو گھر چھوڑ دیں. چلے مجبوری کے تحت تو چلے سوچا جا سکتا ہے کہ ایک آدھی فیملی, 2 فیملی, 5 فیملی, 10 فیملی جو ہیں وہ اپنے بچوں کو مجبوری کے تحت ساتھ لے آئی ہیں کیونکہ گھر میں کوئی سنبھالنے والا نہیں ہے. لیکن آپ بازار میں دیکھیں, آپ کو تو ہر خاتون کی گود میں, ہر خاتون کے پاس بچہ جو ہے وہ نظر آئے گا, اور وہ چھوٹے بچے ہیں, چھوٹے بچے ہیں, اور انہوں نے ماسک بھی نہیں پہن رکھے کیونکہ وہ کیری نہیں کر سکتے نا. اور جو ماسک کی صورتحال ہے, میں نے وہی بتایا کہ ماسک جو ہے نا وہ زیادہ بہتر نہیں ہے, سماجی فاصلہ جو ہے وہ زیادہ ضروری ہے. جس طرح آپ نے بات کی کہ جب آپ بازار میں نکلتے ہیں, شاپنگ کے لیے نکلتے ہیں, تو کہیں نہ کہیں آپ ایسی چیزوں کو ضرور ہاتھ لگا دیتے ہیں جس کے ذریعے آپ جراثیم جو ہے, یہ اسپیشلی کرونا کا جو ہے اس میں آپ شکار ہو سکتے ہیں. لیکن جب تک آپ سماجی فاصلہ مینٹین نہیں کریں گے, اس میں دونوں سائڈ کی میں بات کر رہا ہوں کہ پبلک جو ہے وہ بھی نظر آ رہی ہے کہ اپنی ذمہ داری اور گورنمنٹ کی پالیسی بنائی گئی ہیں وہ بجائے کہ آپ وائرس کو محدود کریں, آپ اس کے پھیلاؤ کا سبب بن رہے ہیں. کیونکہ مارکیٹوں میں لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ 6 بجے سے پہلے انہوں نے پہنچنا ہے. وہ ویسے نا گورنمنٹ نے نا ایک بڑا اچھا اقدام کیا, اسپیشلی اگر میں ٹریفک پولیس کے بارے سے بات کروں, کہ انہوں نے جو لوگ ماسک نہیں پہنتے تھے ان کے چالان جو ہے وہ کرنا شروع کیے. ہماری عوام ہے نا وہ اسی طرح سمجھتی ہے, جب تک آپ انہیں فائن نہیں کریں گے, جب تک آپ انہیں جیل میں نہیں ڈالیں گے, وہ باز نہیں آنے والے. اور خود ٹریفک پولیس اہلکار خود بتا رہے ہیں کہ لوگوں کو
اپنی زندگی کا ڈر نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ ہمارا چالان نہ ہو جائے, فائن نہ ہو جائے, اس وجہ سے ماسک پہنے. تو میری سجیشن تو یہ ہے کہ گورنمنٹ کو یہ کرنا چاہیے کہ بازاروں میں جو بھی ماسک کے بغیر نظر آئے اس کا آئی ڈی کارڈ لے کے اس کو آئی ڈی کارڈ پہ چالان کر دے. ویسے بھی ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیکس کے معاملے میں تو بہت اچھی ہے کہ کسی بھی طریقے سے ٹیکس جو ہے وہ آنا چاہیے, آئی ڈی کارڈ پہ آپ چالان کرتے جائیں. ایسے کم از کم لوگ پابندی تو کر لیں گے. خیر فی الحال ہمیں ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو لینی ہے مہنگائی کی. سستا پروٹین اتنا مہنگا ہو گیا, اور یہ پریڈکشن کی گئی تھی, واضح طور پہ کہا گیا تھا کہ عید کے قریب پہنچ کر مرغی کا گوشت آپ کو 400 روپے میں ملے گا, اور ایسا ہی ہو رہا ہے. بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اگلی خبر جو ہم ڈسکس کرنے والے ہیں, مہنگائی غریب عوام پر ایک اور بار. برائلر گوشت کی قیمت 397 روپے فی کلو ہو گئی ہے, یعنی 400 روپے کلو. کیا کہیں گے عمران بھائی؟ دیکھیں نا, جب بھی کوئی غیر معمولی ایام ہوتے ہیں اور جو اشیاء ضروری ہے اس کے نرخ جو ہیں وہ اسی طرح بڑھا دیے جاتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ سب سے بڑی بات جو ہے وہ اس میں طلب اور رسد کی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ رمضان المبارک میں چکن کا استعمال جو ہے وہ زیادہ کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ڈیمانڈ زیادہ ہے اور سپلائی جو ہے وہ کم ہے. اور پھر لوگ کرتے کیا ہیں کہ وہ ریٹ بڑھا دیتے ہیں جو اس کاروبار میں موجود ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے کہ اس کا فائدہ پھر ایک مافیا جو ہے وہ اٹھاتا ہے. مافیا کرتا کیا ہے کہ وہ اپنا مارجن رکھتا ہے, چیزوں کو ہولڈ کر لیتا ہے, روک لیتا ہے. لوگوں کو جب چیزیں میسر نہیں آتی تو پھر زائد قیمت پر اس کو فروخت کیا جاتا ہے. یہ میں بات کر رہا ہوں مڈل مین کی, جو کہ ہمیشہ فائدہ اٹھاتا ہے. مجھے یاد پڑ رہا ہے کہ کچھ دن پہلے جو ہے پنجاب حکومت نے کہا تھا کہ جی ہم اس چیز کا بھی نوٹس لیا تھا, چکن کا نوٹس لیا گیا تھا سی ایم صاحب کی طرف سے, اور کہا گیا تھا کہ ہم اس مافیا کو شکست دیں گے. یہ جو برائلر چکن کا مافیا ہے, بالکل اب میں اسی کی طرف آنے لگا تھا کہ اگر اس مافیا کو آپ شکست دیں گے تو ذرا یہ بھی بتا دیں کہ وہ چیزیں جو عام آدمی کے استعمال کی چیزیں ہیں اس مافیا کے بارے میں بھی آپ نے بڑی باتیں کی تھی, جس میں چینی کا مافیا ہے, آٹے کا مافیا ہے, گندم کا مافیا ہے, بے شمار ایسے مافیا ہے. سیزن میں آپ کو چینی اویلیبل نہیں ہے تو بالکل پیٹرول کا مافیا ہے, ہر چیز کا مافیا ہے. اور جب آپ ایسی کوئی بات کرتے ہیں کہ اس مافیا سے ہم نپٹیں گے, اس کے بعد ہوتا پتہ کیا ہے, چیزیں بڑھ جاتی ہیں, 15 روپے بڑھ جاتی ہیں, 20 روپے بڑھ جاتی ہیں. آپ نے پیٹرول مافیا کی بات کی تھی, اس کے بعد ریٹ جو ہیں وہ پیٹرول کے بڑھ گئے. آپ نے آٹے کی بات کی, آٹے کے بعد ریٹ جو ہیں وہ بڑھ گئے. چینی کی بات کی, چینی کے بعد آپ نے ریٹ جو ہیں وہ بڑھا دیے گئے. آپ کرتے کیا ہیں کہ آپ نے کہا کہ چینی مافیا سے ہم نپٹیں گے, 85 روپیز پر کے جی آپ نے اعلان کیا, اور 90 روپے فی کے جی آپ نے بقول آپ نے خرید لیا ان لوگوں سے جن کو آپ نے مافیا قرار دیا, انہی سے آپ لوگوں نے خرید لیے. تو اگر ایسے آپ نے لڑنا ہے, ایسے آپ نے مافیا کو شکست دینی ہے, تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ یہ چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف آ پائیں گی. عوام تو مجبور ہے, وہ کیا کرے, عوام تو مجبور ہے. دالیں جو ہیں ان کے ریٹ جو ہیں وہ چکن کے برابر پہنچے ہوئے ہیں, تو عوام پھر کیا کرے. اچھا 400 روپے واضح طور پر کہا گیا تھا پوٹری ایسوسی ایشن کی جانب سے کہ عید سے پہلے قیمت ہی ہو جائے گی. مجھے تو تقریباً عید کے قریب جاتے جاتے 400 سے بھی اوپر قیمت جاتی نظر آ رہی ہے. دیکھیں ایسا ہوگا, بالکل ایسا ہوگا. اور آبویسلی بات جو ہے وہ یہی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ زیادہ استعمال کر رہے ہیں چکن کا. اگر میں غلط نہیں ہوں تو پاکستان میں 6 ایسے ہیچریز ہیں جو انڈے سے چوزا جو ہے وہ پیدا کرتی ہیں. ایک ہیچری جو ہے وہ براہ راست ایران بھجوا دیتی ہے سارے اپنی پروڈکٹ, باقی 5 جو ہے وہ یہاں پر لے کر آتے ہیں. تو جتنی انہوں نے پیدا ہونا ہے چوزا, اتنا ہی جو ہے وہ مارکیٹ میں آنا ہے. اور جب لوگوں کی طلب زیادہ ہوتی ہے تو پھر قیمتیں جو ہیں وہ بڑھا دی جاتی ہیں, اور اس کا فائدہ جو ہے وہ مڈل مین جو ہے وہ بھی اٹھاتا ہے. اور یہی صورتحال جو ہے وہ اب ہو رہی ہے. آپ رمضان بازاروں میں دیکھ لیں, وہاں بھی قیمتیں بڑھ گئی ہیں چکن کی. یہ بات نہیں ہے کہ عام مارکیٹ میں چوزا جو ہے وہ مرغی جو ہے وہ 387 روپے ہے, اور اگر آج کا ریٹ آپ دیکھیں گے تو وہ 387 سے بھی زائد کا ہوگا. بالکل ایسے ہی. تو رمضان بازاروں کا بھی آپ کو کوئی فائدہ نہیں رہا, جو کہ آپ نے سہولت کے نام پر لگا چھوڑے ہیں, سستی اشیاء کے نام پر لگا چھوڑے. خیر سستی اشیاء کی جہاں پر ہم نے بات کی, اب سستی بجلی کی بھی بات کر لیتے ہیں. عام کو ریلیف کہیں نہیں ملنے والا ہے. بجلی کی فی یونٹ قیمت 31 روپے ہونے کا انکشاف, قیمتوں میں مسلسل اضافہ وبال جان بن گیا ہے. دعوے اتنے بڑے کیے گئے, جب آپ حقیقت دیکھتے ہیں تو بالکل اس کے برعکس ہے. اس پر آتے ہیں, بریک لیں گے, بریک کے بعد جوائن کرتے ہیں.
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं और खबर यह है कि बिजली की फी यूनिट कीमत में 31 रुपये मजीद बढ़ने का इंकशाफ हुआ है और कीमतों में मुसलसल इजाफा वबाले जान बनता चला जा रहा है। बिजली पेट्रोल की कीमत, इसको तो ब्रेक लगने पे ही नहीं आ रही है। क्या कहेंगे इमरान भाई? देखिए, अगर बात की जाए लेस्को की लाइन लॉसेस की तो वो तो ठीक है, समझ में आता है। उसके बाद अगर बात करेंगे बिजली चोरी जो है वो नहीं रुक सकी, ये भी समझ में आता है। रेवेन्यू जो है वो इनका जनरेट नहीं हो रहा, जो इनके वाजबात की अदायगी है वो नहीं हो रही, वो भी चीज़ें समझ में आती है। लेकिन ये जो मामला है ना, जिसमें घरेलू सार्वजनिक फी यूनिट, ये चीज़ें इससे अलग हैं। क्यों? क्योंकि इसकी सबसे बड़ी वजह ये है, जो आपने IMF के साथ जो डील कर रखी है उसके तहत ये सारा मामला जो है वो हुआ है। और आपकी वफाकी हुकूमत जो है वो अभी भी ये कह रही है कि सख्त फ़ैसले जो हैं वो करना होंगे। IMF की जो शराइत थी उनमें ये भी शर्त थी कि आप बिजली की कीमतें जो हैं वो बढ़ाएंगे, और ये चीज़ें जो हैं वो हमें नज़र आना शुरू हो गई है। और अगर हम ये कह दें कि जो बिजली चोरी हो रही है वो रुक जाए, या फिर जो इनके वाजबात की अदायगी है मुख्तलिफ़ सरकारी और निजी इदारों की तरफ या सार्फिन की तरफ वो पूरे हो जाएं, तो शायद बिजली की कीमतें नीचे आ जाएं। ऐसा कुछ नहीं है। ये वो फ़ैसले हैं, ये वो पॉलिसीज़ हैं जो आपने अपनाई और जिसके तहत आपने मुख्तलिफ़ MOUs जो हैं वो साइन किए, वादे जो है वो किए। अब उनका खमियाजा जो है वो आवाम को जो है वो भुगतना पड़ रहा है। तो सूरत हाल जो है वो मज़ीद वर्स हो सकती है, क्योंकि आपकी वफाकी हुकूमत जो है उसने ऐलान कर दिया है, उन्होंने ऐलान कर दिया कि हमें मुश्किल फ़ैसले जो हैं, सख्त फ़ैसले जो हैं वो करना होंगे। तो ये भी उन्हीं सिलसिले की एक कड़ी है। और दूसरी तरफ अगर आ जाएं, ये सख्त फैसले सिर्फ आवाम की जेब से पैसे निकलवाने के लिए क्यों किए जाते हैं? सख्त फैसले आप अपनी प्लानिंग मौसर करने के लिए क्यों नहीं कर देते? देखें जी, यही तो बात है। कोई भी, हम किसी एक आधी हुकूमत की बात नहीं करते, हर हुकूमत जो है वो ऐसा ही करती है। लेकिन माजी में हमने ये देखा है, मैं उस गवर्नमेंट का नाम तो नहीं लेता, ऐसे ही फिर एक टैग जो है वो लग जाता है। माजी में एक हुकूमत ऐसी आई थी जिसने IMF से जो है वो छुटकारा हासिल कर लिया था। लेकिन हमारी ये जो नई हुकूमत है, ये जब से आई है, फिर IMF से इन्होंने काफ़ी सख्त शराइत पे मुआहदे जो हैं वो किए, जिसका खमियाजा जो है वो आवाम को जो है वो भुगतना पड़ रहा है। दूसरी तरफ अगर आ जाएं कि लेस्को को किन किन मसाइल का सामना है, लेस्को की आज तक बिजली चोरी जो है वो नहीं रुक सकी। हम वाजबात की अदायगी की बात नहीं करते, हम उन चीज़ों की बात करते हैं जो कि क्राइम है, बिजली चोरी ना। और बिजली चोरी में आप भी अच्छी तरीके से जानती होंगी कि बिजली चोरी जो है वो मिली भगत के बगैर नहीं होती। छोटी सी मिसाल है कि जो मीटर रीडर है, वो तो आपको पता है कि हर मीटर पे उसकी नज़र होती है, तस्वीर लेता है, बिल भेजता है, सब कुछ वो करता है, उसे पता होता है कि कौन सा मीटर ठीक है, कौन सा नहीं है। तो ऐसे ही ये सारी चीज़ें जो है वो मिली भगत से होती है। अगर इन चीज़ों को भी कंट्रोल किया जाए तो कम अज़ कम लेस्को जो है उसकी हालत बेहतर हो सकती है, और जो अगर हुकूमत का ख़जाना है उसमें रकम जो है वो आ सकती है। बिल्कुल ऐसे ही है। इसके साथ साथ खैर ये तो सिलसिला इजाफे का जो है वो जारी है और इसी तरह से जारी रहेगा, क्योंकि ये चीज़ें थमने वाली नहीं है। कमिश्नर साहब की जानिब से जो शजरकारी मुहिम का ऐलान किया गया है, हर बशर दो शजर के स्लोगन से ये मुहिम जो है शुरू की जाएगी। इससे कबल भी हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर साहब की भी खुसूसी तवज्जो रही और बार बार कहा जी शजरकारी मुहिम जो है वो कभी किसी नाम से कभी किसी नाम से शुरू हुई। इसको मौसर तरीके से लेकर चलना भी तो काम रखता है ना। देखें जी, बिल्कुल ऐसे ही है। लिबर्टी में जो है वहाँ पर भी हमने देखा कि वहाँ पर भी मेवाकी जंगल जो है उसकी बुनियाद जो है वो रखी गई थी। तकरीबन कोई 1-1.5 साल कबल जो है उसका आगाज़ जो है वो हुआ था। ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। लाहौर देखें, बागों का शहर जो है वो कहलाया जाता था। उसके बाद ये शहर जो है वो कंक्रीट में तब्दील हो गया, इसकी हदबंदी की नहीं गई और यहाँ पर दरख्त जो हैं वो कटते रहे, फसलें जो हैं वो ख़त्म होती रही, ग्रीनरी जो है वो ख़त्म होती रही और उसकी जगह प्लाजे, बिल्डिंगें, हाउसिंग सोसाइटियाँ और दीगर कई चीज़ें जो हैं वो बनती रहीं। तो फिर बात तो ये थी ना कि अगर आप एक दरख्त काट रहे हैं तो उसकी जगह आप 10 नहीं, 5 नहीं, कम से कम 2 या 3 दरख्त तो लगाएं ना, ताकि लाहौर की खूबसूरती में बिगाड़ ना आए, लाहौर की खूबसूरती जो है वो मजीद बेहतर हो। खैर इन चीज़ों को अब जो है वो ओवरकम करने के लिए अब ये चीज़ मुझे बता दें, ये अच्छी शुरू की है, चले जी हुकूमत का भी इस पे ओवरऑल हमें जो शहर की सिचुएशन नजर आती है, ग्रीन बेल्ट्स हो गई, शहर के बागात हो गए, हरे भरे एरियाज जो हमें नजर आते थे किसी टाइम पे, वो तवज्जो देने की ज्यादा जरूरत है या इस शजरकारी मुहिम को आपने तवज्जो दे दी?
دیکھیں ساری چیزیں انٹرلنکڈ ہیں نا. ایک چیز آپ سے نہیں ہو رہی, آپ سے درخت نہیں لگ رہے, آپ سے نئے پارکس جو ہیں وہ نہیں بن رہے, نئی گرینری جو ہے وہ آپ نہیں بنا پا رہے, تو پھر آپ شجرکاری مہم جو ہے پھر کچھ نہ کچھ تو آپ نے کرنا ہے نا. کچھ نہ کچھ کرنا ہے, اور اسی کے لیے اب یہ سلسلہ لوگوں پہ ڈال دیا گیا ہے کہ لوگوں کو خود سے موٹیویٹ کیا جائے گا. خیر تھینک یو سو مچ عمران بھائی. ناظرین بریک کے بعد جوائن کرتے ہیں. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. پروگرام کے اس حصے میں چونکہ میں نے بات کی تھی پروگرام کے سٹارٹ میں ہی کہ آج بہت ہی اہمیت والا فضیلت والا دن ہے اور جمعۃ المبارک بھی ہے, ساتھ ہی ساتھ جمعۃ الوداع بھی ہے, ماہ مبارک کا آخری جمعہ ہے. تو اس جمعے کون کون سی عبادات کا اہتمام کیا جا سکتا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے, اس پہ روشنی ڈالنے کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہوں گے. تعارف آپ کے ساتھ کرانا چاہوں گی. مذہبی اسکالر ہیں ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب, کیا حال چل ہیں آپ کے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ, اللہ وحدہ لا شریک کا انتہائی شکر ہے کہ اس نے ہمیں ماہ رمضان کے آخری جمعہ جسے جمعۃ الوداع کہا جاتا ہے اس تک ہمیں پہنچایا اور ہمیں توفیق عطا کی ہے, بخشی ہے کہ ہم اس ماہ رمضان کے روزے الحمدللہ جمعۃ الوداع تک رکھنے میں کامیاب ہو گئے. الحمدللہ. بالکل, اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے. تو میں چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سعادت نصیب فرمائی ہے تو ہم بھرپور عبادت بھی آج کے دن کریں اور اس دن سے بھرپور فائدہ بھی اٹھا سکیں. تو آج کے دن کی اہمیت, فضیلت اور ہم کون کون سی عبادت کا اہتمام آج کے دن کر سکتے ہیں, اس پہ روشنی ڈالیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جمعہ اللہ وحدہ لا شریک کے ایام میں سے جو اللہ تعالیٰ نے 7 ایام ایک ہفتے کے بنائے ان میں سے ایک دن جمعہ ہے. جمعے کی مناسبت لفظ جمعہ کے ساتھ اس طرح ہے کہ یہ جمع سے ہے جس کا معنی ہوتا ہے اکٹھا, اجتماع, جمع ہونا, لوگوں کا ایک جگہ کے اوپر ملنے کے لیے اکٹھ. جمعہ کو جمعہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہ وہ دن ہے جس میں اللہ وحدہ لا شریک کی ایک خاص عبادت نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے مسلمان جامع مسجد میں یا ایک بڑے میدان میں جمع ہوتے ہیں. ایام کے ساتھ مختلف الفاظ لگائے جاتے ہیں. جمعہ کے ساتھ لفظ لگایا جاتا ہے المبارک, جمعۃ المبارک. یعنی جمعہ جو ہے یہ بڑا برکت والا دن ہے, یہ جمعہ بڑی عظمت اور رفت والا دن ہے اور جمعے کو سید الایام کہا جاتا ہے, یہ باقی دنوں کا سردار بنتا ہے. جب ہم جمعے کی بات کرتے ہیں اور اس کو باقی دنوں کا سردار کہا جاتا ہے تو یہاں تک حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جمعے کا دن یہ غریب, غربا, مساکین, فقراء کے لیے عید کا دن ہے. اسی لیے جمعے کی دن کی جو آغاز اور اس دن کے اندر ہونے والے معمولات ہیں ان کی نسبت عید کے دن کے ساتھ بڑی مشابہ ہے. جمعے کے دن میں جو ہم نماز جمعہ ادا کرتے ہیں اس میں خطبہ ہوتا ہے, عید کی نماز کے ساتھ بھی خطبہ ہوتا ہے. جمعے کے دن سنت یہ ہے کہ اچھے کپڑے پہنے جائیں, غسل کیا جائے, مکمل طور پہ پاکی اور نظافت حاصل کی جائے اور پھر وقت سے پہلے آ کر جمعے کی ادائیگی کے لیے مسجد میں تشریف فرما ہو جائیں. ایسے ہی عید کی نماز کی ادائیگی کا حکم ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مختلف سنتیں ہیں جو کہ ہم عید کی نماز سے پہلے ادا کرتے ہیں, جن میں بال کا کٹانا ہے اور طاق عدد میں چھواروں کا یا کھجور کا کھانا ہے اور نماز عید کی ادائیگی کے لیے چلتے ہوئے جب ہم آتے ہیں تو پھر ہم اللہ کی تکبیر پڑھتے ہوئے اللہ کی بڑائی کو بیان کرتے ہوئے نماز عید ادا کرنے کے لیے عیدگاہ کا یا جامع مسجد کا رخ کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی جب ایک نمازی جمعے کی نماز کو ادا کرنے کے لیے جامع مسجد میں آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتے مقرر کیے جاتے ہیں جو کہ ان کے نام آنے والے نمازیوں کے اسماء ان رجسٹروں میں لکھ دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر انہیں ان کی آمد کے اعتبار سے ثواب عطا کیا جاتا ہے. جو پہلے آنے والے ہیں انہیں بڑے جانور کی قربانی کا ثواب ہوتا ہے, اس کے بعد آنے والوں کے لیے
बकरे की, भेड़ की कुर्बानी का या उसके सदक़े का सवाब होता है, उसके बाद आने वालों के लिए मुर्गी का और उसके बाद आने वालों के लिए अंडे के सदक़े का सवाब होता है। हत्ता कि जब इमाम जुमे की नमाज की अदायगी से पहले खुतबे की अदायगी के लिए मिंबर पर जलवा अफरोज़ हो जाता है तो ये तमाम फरिश्ते अपने अपने रजिस्टर लपेट लेते हैं। यानी हम अपने मुआशरे को देखते हैं तो बड़ा एहसास होता है, लोगों को मामलात के बारे में, अहकामात के बारे में आगाही नहीं है और लोग जुमे की नमाज के बारे में तसाहुल पसंदी का शिकार होते हैं। वक्त से पहले जुमे की न तैयारी करते हैं, न जुमे की नमाज अदा करने के लिए मस्जिद में तशरीफ़ लाते हैं और भागम भाग ऐन उस वक्त जब इमाम अल्लाह अकबर कहकर जुमे की 2 रकत फ़र्ज़ की नीयत कर रहा होता है, भागते हुए शामिल होते हैं। ना वज़ू सही तरीके से कर पाते हैं, ना नीयत का ख्याल होता है और ना ही जहन मुकम्मल तौर पे नमाज की अदायगी के लिए मुतवज्जे होता है। इसलिए जुमे की नमाज की अदायगी का एहतमाम इतना अहम है और उसके लिए अल्लाह वहदहू ला शरीक की तरफ से कुरान करीम में जुमे के मुनासबत से एक सूरत को नाजिल फरमाया जिसे सूरतुल जुमा कहा जाता है और जिसमें जुमे की दिन की नमाज की फ़र्ज़ियत के बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, व इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसअउ इला ज़िक्रिल्लाह वज़रुल बैअ। जब तुम्हें जुमे की नमाज के लिए बुलाया जाए तो तुम अल्लाह के ज़िक्र के लिए दौड़ते हुए चले आओ। दौड़ने का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि भाग के चले आना है, इसका माना ये है कि तुम्हें पहले ही से उसका एहसास होना चाहिए, तुम्हें पहले ही से तैयारी मुकम्मल करके जुमे की नमाज की अदायगी के लिए मस्जिद में तशरीफ़ फरमा होना है। वज़रुल बैअ, और तुमने अपनी ख़रीद व फ़रोख्त को छोड़ देना है। इसीलिए बाज़ फ़ुक़हा ये कहते हैं कि एक तरफ जुमे की नमाज की अदायगी हो रही है और एक तरफ परचेजिंग और सेलिंग हो रही है, तो जुमे की नमाज की अदायगी के वक्त परचेजिंग और सेलिंग करना ये जायज़ नहीं है। इसके बारे में बहुत ज़्यादा तंबीह आई है। फिर जब हम बात करते हैं माह रमज़ान के जुमा की, इस दफ़ा हमें 4 जुमे माह रमज़ान में मुयस्सर आए हैं, हमारे नसीब में लिखे गए हैं। तो इन 4 जुमात में हम अल्लाह वहदहू ला शरीक की बड़ाई बयान करने के लिए, उसकी हम्द व तौसीफ़ करने के लिए, दीन के अहकामात सीखने के लिए हमने जुमात की नमाज़ों को हमने अपने वजूद को रौनक बख्शी है जुमात की नमाज़ों में हाज़री देकर। और आज जुमातुल विदा। अब जुमातुल विदा इस बात की अलामत होती है कि वो माह रमज़ान जो कमोबेश 22, 30, 24, 25 दिन पहले हमारे सामने एक मेहमान महीना बन के आ गया है, अब उसकी रुखसत होने के अय्याम कम रह गए हैं। अब चंद ही अय्याम में यह माह रमज़ान रुखसत हो जाएगा। वो रहमतें, वो बरकतें, वो मग़फ़िरतें, वो चहारदंग आलम में फैली हुई अल्लाह वहदहू ला शरीक की अनायतें अब सिमट रही हैं। माह रमज़ान के साथ साथ वो चीज़ें लपेटी जा रही हैं। एक तरफ माह रमज़ान अपने इख्तितामी अय्याम में दाखिल हो चुका है, तो दूसरी तरफ ये बात भी है कि अब माह रमज़ान का कोई और जुमा मुयस्सर नहीं आ सकेगा। माह रमज़ान का कोई और जुमा अब हमें मिल नहीं सकेगा। ये आखिरी जुमा है और जुमे की जो नमाज अदा नहीं करता है, अल्लाह ताला उसके दिल पर एक स्याह नुक्ता लगा देता है, हत्ता कि उसका दिल स्याह हो जाता है। जब इंसान का दिल स्याह हो जाता है, फिर कोई उसे खैर की, शर की तफरीक नहीं रहती बाकी, और फिर वो उसके बारे में यही है कि वो फिर अपने मामलात को आसान तरीके से सर अंजाम नहीं दे पाता है। इसलिए मुसलमानों को ख़ास तौर पर नहायत अहम है उनके लिए कि वो जुमत की नमाज की अदायगी का एहतमाम करें। और फिर ठीक है, जुमे की नमाज की अदायगी का एहतमाम करें। डॉक्टर साहब, हमें ब्रेक की तरफ जाना है। जब वापस आएंगे तो जुमे की नमाज की अदायगी के साथ हमने ये भी सुना है कि आज के दिन जितनी कसरत से दरूद पाक का विर्द किया जाए, इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। तो मैं चाहूँगी ब्रेक के बाद जब वापस आए तो इस पर भी आप रोशनी डालिए। नाज़रीन, हमारे साथ ही रहिएगा, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करते हैं।
ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहेंगे। इस गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। जुमातुल विदा है आज और इसकी अहमियत फजीलत पर हमारे साथ रोशनी डालने के लिए मौजूद हैं डॉक्टर रागिब नईमी साहब। उनका एक बार फिर से रुख कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, दरूद पाक की अहमियत वैसे तो बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन आज के दिन अगर ख़ास तौर पर एहतमाम किया जाए, दरूद पाक का विर्द किया जाए, तो इसकी अहमियत क्या है? जुमे के दिन जो अमाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मसनून हैं, उनमें से एक अमल दरूद पाक का भेजना भी है। शब जुमा में भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजा जाता है, और जुमे के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद इरशाद फरमाया कि मेरे ऊपर कसरत के साथ दरूद भेजो। तुम्हारा दरूद फरिश्ते मेरे तक पहुँचाते हैं, तुम्हारा दरूद मुकम्मल होने से पहले पहले मेरे तक पहुंचा दिया जाता है। जो जितना ज़्यादा दरूद पेश करता है मेरे से वो उतना ही करीब हो जाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक रवायत है जिसमें आप ये फरमाते हैं कि जो शख्स जुमे के दिन असर की नमाज के बाद वहीं पर बैठे बैठे 80 दफ़ा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीयुल उम्मी वला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा, ये 80 दफ़ा जब अपनी ज़बान से अदा करता है तो अल्लाह ताला उसके 80 साल के गुनाहों को माफ़ कर देता है और उसे 80 साल की इबादत की बख्शिश देता है, बिशारत देता है। तो इसके लिए बहुत आसान है कि असर की नमाज जब हम अदा करें तो असर की नमाज अदा करने के बाद वहीं पर बैठे बैठे हम 80 दफ़ा इस दरूद पाक को पढ़ लीजिए, और 5 मिनट भी नहीं लगते हैं इस दरूद पाक को पढ़ने के लिए। और जुमे के दिन कसरत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना चाहिए और सलाम पढ़ना चाहिए। ये देखिए दरूद पाक क्या है। दरूद पाक हकीकत में इस बात का एतराफ़ है कि ए अल्लाह के आखिरी नबी, आप अपने फ़ज़ाइल में यकता हैं, आप अपने महासिन और कमालात में आला हैं। हम आपके इन फ़ज़ाइल का ना तो अहाता कर सकते हैं, ना ही इसकी तारीफ़ और तौज़ीह कर सकते हैं। हम अल्लाह के हुज़ूर ये इल्तिजा कर रहे हैं कि अल्लाह, आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मकाम व मर्तबे के और जिस अज़मतों के लायक हैं उसके मुताबिक आप उनके ऊपर अपनी रहमतों का नज़ुल फरमाइए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीयिल उम्मी वअला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा। आप कोई सा भी दरूद ले लीजिए। दरूद क्या है? जिसमें लफ्ज़ सल्ला और सल्लिम आए, जैसे कम से कम होता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये कम से कम दरूद के अल्फाज हैं, और जो बेहतरीन दरूद है दरूद इब्राहीमी जिसे हम नमाज में अदा करते हैं। दरूद के बहुत सारे अल्फाज हैं, लेकिन दरूद के इन तमाम अल्फाज में एक चीज़ मुश्तरक होती है, और वो है लफ्ज़ सल्ला, जिसका मतलब होता है रहमतों का नज़ूल होना और सलाम, सलामती का होना। तो दरूद रहमत और सलामती को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर भेजने का नाम है। मुख्तलिफ़ बुज़ुर्गान ने अपने अपने अय्याम में अपने अपने वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तमहीद व तौसीफ़ बयान करने के लिए दरूद के इन मुख्तलिफ़ अल्फाज को जोड़ के मुख्तलिफ़ कलिमात, जुमले बनाए जिन्हें हम दरूद पाक कहते हैं। तो कोई सा भी आप दरूद पढ़ लीजिए, उसमें लफ्ज़ सल्ला और सल्लिम ये दो लफ्ज़ लाज़मी तौर पे हों। तो जो कुरान करीम में आया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तुम्हें ए मोमिनो मुसलमानों तुमने दरूद भेजना है, क्योंकि अल्लाह और अल्लाह के फ़रिश्ते भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं और सलामती भेजते हैं। बिल्कुल। तो जुमे के दिन जो सबसे अहम काम है जो एक मुसलमान ने करना है, वो कसरत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजना है। और इसके साथ साथ एक बहुत अहम लम्हा और घड़ी है जुमे के दिन की। उस लम्हे और घड़ी में अल्लाह की बारगाह में जो भी दुआ की जाए, अल्लाह वहदहु ला शरीक उस दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमाता है। वो घड़ी के बारे में ये कहा जाता है कि एक वक्त वो होता है जब इमाम मिंबर पर 2 खुतबात के दरमियान में बैठता है, उस वक्त दुआ की जाए। और
ایک گھڑی کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ عصر کی نماز سے لے کے مغرب کی نماز کے درمیان میں وہ گھڑی اور وہ لمحات ہیں۔ درود پاک انسان چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر صورت میں ہر کیفیت کے اندر پڑھ سکتا ہے، لیکن عصر کے نماز کے بعد جو درود پاک پڑھا جاتا ہے یہ اسی ہی جگہ کے اوپر بیٹھ کے پڑھا جاتا ہے جہاں پہ عصر کی نماز ادا کی جاتی ہے۔ اور درود پاک پڑھتے وقت اگر انسان باوضو ہو تو یہ انتہائی اعلیٰ درجے کی بات ہے کہ وہ اپنی زبان سے اس عظیم ہستی کا نام لے رہا ہے جس کے لیے اللہ وحدہ لا شریک نے اس پوری کی پوری کائنات کو بنایا، جیسے حدیث مبارکہ میں آتا ہے لولا کا لما خلقت الافلاق، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کا اس دنیا میں ظہور ہونا نہ ہوتا تو ہم اس افلاق کو ہی نہ بناتے، اس افلاق کو ہی پیدا نہ کرتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باعث تخلیق کائنات ہیں، بلا شبہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باعث تخلیق کائنات ہیں، اور آج کے دن کی اہمیت کیا ہے، جمعے کی فضیلت اور آج کے دن درود پاک کا اہتمام کس قدر بابرکت ہے۔ ہمارے ساتھ ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب موجود تھے، انہوں نے روشنی ڈالی۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ آئی ہوپ کہ آج آپ خصوصی طور پر جب بھی نماز کا اہتمام کریں گے، خاص طور پر نماز عصر کے بعد جو درود پاک کی فضیلت بتائی گئی ہے، تو سبھی لوگ اس کا اہتمام بھی کریں اور ہمیں دعاؤں میں یاد بھی رکھیں۔ فی الحال ہم ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں۔ جی تو ناظرین، پروگرام کے اس حصے میں آپ کو بتاتے چلے معروف گلوکار ہیں استاد رفاقت علی خان، جن کی جانب سے ماہ رمضان کے مناسبت سے اپنا نعتیہ کلام ریلیز کیا گیا ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کلام آپ سبھی لوگوں نے ملاحظہ کیا۔ اسی کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں آپ سے اجازت چاہیے، لیکن چونکہ بار بار یہ چیز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہے کہ لاک ڈاؤن لگنے جا رہا ہے کل سے، اور ہر کسی کی کوشش یہ ہے شہر کی مارکیٹوں میں جو رش ہے وہ آنے والے بلٹنز میں ہم آپ کو دکھائیں گے بھی کہ کس طرح لوگ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ بس اڈوں پر بھی رش ہے، ہر کسی کی کوشش ہے کہ اپنے اپنے آبائی شہروں کو روانہ ہو جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ضروری کیا چیز ہے کہ آپ لوگ اپنی رسپانسبلٹی سمجھیے۔ اگر آپ کے لیے شاپنگ کرنا انتہائی ضروری ہے ہی تو جہاں کہیں رش ہے وہاں پر جانے سے گریز کیجیے، کیونکہ یہ صرف اور صرف آپ کی اپنے لیے بہت ضروری ہوگا، آپ کی اپنی زندگی کے لیے، اپنے پیاروں کی زندگی کے لیے بہت ضروری ہوگا۔ ادروائز موجودہ صورتحال تو آپ دیکھ بھی رہے ہیں، آپ کے ساتھ شیئر بھی کرتے چلتے ہیں، ہم کس طرح سے آپ کو بتاتے رہتے ہیں۔ ہسپتالوں کی صورتحال ہے، بیڈز اویلیبل نہیں ہیں، آکسیجن سلنڈر اویلیبل نہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرے اور ہم سب کو ہی محفوظ رکھے، لیکن کہیں نہ کہیں ہمیں اپنی ذمہ داری سمجھنی ہوگی، اور اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے ہمیں ذمہ دار شہری کا ثبوت دینا ہوگا۔ کہیں بھی باہر نکلتے ہوئے احتیاط برتنی ہوگی۔ ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے کہ ضرور آج کے دن جب بھی خصوصی دعا کا اہتمام کریں تو ہمیں ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو سیم ٹائم پر کل آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔